जब भी तुम किसी ऐसे इंसान को खाना खिलाओगे जो भूख का शिकार है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें जो है वो जन्नत के खानों में से फ्रूट खिलाएगा। और बल्कि किसी को पानी पिलाना तो इतना सवाब का काम है कि क़यामत वाले दिन अल्लाह एक इंसान से कहेगा कि ऐ मेरे बंदे, मैं प्यासा था, मैं भूखा था, मैं बीमार था, तूने मुझे पानी नहीं पिलाया, तूने खाना नहीं खिलाया, तू मेरी तीमारदारी के लिए नहीं आया। तो वो बंदा इतना हैरान होगा कि रब्बुल आलमीन आप कैसे प्यासे हो सकते, आप कैसे भूखे हो सकते। तो अल्लाह कहेंगे कि मेरा एक बंदा प्यासा था, भूखा था, बीमार था, तो तुम उसके पास नहीं गए। तो ये असल में बात है, इतनी इसकी फोकियत है। चैरिटी रिस्क में बरकत लाती है और चैरिटी के ना बड़े क्रिएटिव आइडियाज़ हो सकते हैं। आप मिसाल तौर पे गर्मी के मौसम में परिंदों को पानी पिलाने के लिए वो एक मिलता है पूरा वो सेटअप, वो लगा सकते हैं, ठीक है। आप उसमें कोई रोटियां डाल सकते हैं, ये भी चैरिटी है, ठीक है। आप जो है वो दरख्त कहीं लगा सकते हैं, कोई उसका साया ले लेगा। अभी मैं गया था थल के इलाके में, साउथ पंजाब, लिया से 40-50 किलोमीटर है। तो यकीन करें वहाँ जाके दरख्त की अहमियत पता लगी। डेजर्ट था, बहुत ड्राई डेजर्ट था, तो हर घर में एक दरख्त था, बस उसी दरख्त के नीचे वो मंजी डाल के जो है बैठते थे और थोड़ी सी हवाओं ने आती थी, ठंडी हवा, तो वो उनका पूरा सरमाया था। तो दरख्त की बड़ी अहमियत है कुछ लोगों के लिए, ठीक है। तो ये चैरिटी हो सकती है। फिर ये कि इवन किसी को स्माइल करके देखना, ये भी चैरिटी होती है। स्पेशली माँ बाप को स्माइल करके देखना, ये तो बहुत बड़ी चैरिटी है, ऑब्वियस सी बात है। फिर ये कि अपनी एक ऐसी आदत बनाएं कि जो सदका जारिया चैरिटी हो आपकी। फिर फरमाया अर्लीस्ट टीचिंग्स में से, ही इज़ नॉट अ परफेक्ट बिलीवर, वो शख्स जो है वो कामिल मोमिन नहीं है जो खुद तो खाना पेट भर के खाए लेकिन उसका जो नेबर है वो भूख और प्यास में मुब्तला है। अगेन नेबर के हवाले से है, तो फूड शेयर करना चाहिए, बहुत अच्छी ये बात है। जैसे वो मेरे एक दोस्त बता रहे थे, उनकी वालदा ने बचपन से उनकी ये ट्रेनिंग की है। अब देखें ये छोटे छोटे मुहावरे कह लें इन्हें, या लोगों ने बनाए हुए, वो जैसे पंजाबी में क्या कहते हैं उन्हें, मुहावरे कहते हैं, क्या कहते हैं, एनीवे। जैसे उन्होंने बताया कि मेरी वालदा ने बचपन से मुझे कहा है कि पुत्र रल खा वंड खा ते तीसरी चीज़, सॉरी मैं भूल गई है रल खा के मिल के खा, वंड खा के बांट कर खा, तीसरी चीज़ मेरे जहन से निकल गई, लेकिन वो बड़ी प्यारी बात थी, टू द पॉइंट थी, वन सेंटेंस था, लेकिन इट वाज ब्यूटीफुल। तो वो कहता है मेरी बचपन से आदत उन्होंने बना दी कि देखो जब खाओ मिल के खाओ, जब खाओ बांट के खाओ, और जब चाहो हाँ मीठा खाओ, ये तीसरी चीज़ ये थी। यानी मीठे अल्फाज बोलो और लोगों को शफकत दो, मोहब्बत दो, तो ये बड़ी प्यारी बात है। तो इसीलिए खाना मिलकर खाना चाहिए। फिर फरमाया शो मर्सी टू पीपल ऑन अर्थ सो दैट अल्लाह विल हैव मर्सी ऑन यू इन हेवन, लोगों पे रहम करो ताकि अल्लाह आसमान पे तुम पे रहम करे। अब देखें ये वो टीचिंग्स हैं जिसकी हमारी कौम को आज अशद ज़रूरत है, ठीक है। हम भी सेम हालात से गुजर रहे हैं, बेसिक टीचिंग्स हैं ये। फिर ट्राई टू अवॉइड फायर, आग से बचो, सही बुखारी की हदीस है, चाहे कि आधी खजूर भी चैरिटी में दो, इफ़ नॉट बाय टेंडरिंग अ गुड वर्ड, अगर कुछ अच्छे अल्फाज ना बोल सको, हाँ अगर तुम खजूर भी ना दे सको तो कुछ अच्छे अल्फाज ही अदा कर दो। तो ये बहुत ज़बरदस्त चैरिटी है। और फरमाया कि आग से बचो, चाहे ये भी करके तुम्हें बचना पड़े, यानी देखें कितनी सीरियस बात है आग से बचना। फिर एक और टीचिंग है, क्लोथिंग एन अंडर क्लाड मुस्लिम, किसी ऐसे बंदे को जो भूख नंग का शिकार है उसको कपड़े देना। हमारे घरों में कितने कपड़े जो है एक्स्ट्रा पड़े होते हैं, लेकिन हमें बहुत कम ये ख्याल आता है कि इसको कहीं दे दें, और ये भी बहुत आसान है। देखें अब तो ऑर्गेनाइजेशंस हैं ऐसी जो ये काम कर रही हैं, अखुवत का बहुत अच्छा काम है, क्लोथ बैंक है अखुवत का, ठीक है। कपड़े निकाले अपने, उन्हें कॉल की, सिंपल वो घर से आपके ले जाते हैं, आपको करना ही कुछ नहीं पड़ेगा। तो देखें कितनी आसानी हो चुकी, सहाबा के लिए तो इतनी आसानियाँ नहीं थी नेकी में। ये भी आज के दौर का एक अलमिया है कि नेकी आसान हो चुकी है लेकिन उसके बाद नेकी नहीं की जा रही, ठीक है। ये सोचने की बात है। एनीवे उसके बाद फरमाया जब भी तुम किसी ऐसे इंसान को कपड़े पहनाओगे जो ज़ाहिर है कपड़े नहीं पहने हुए जिसने, तो अल्लाह जन्नत में तुम्हें कपड़े पहनाएगा। बहुत खूबसूरत बात है। जब भी तुम किसी ऐसे इंसान को खाना खिलाओगे जो भूख का शिकार है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें जो है वो जन्नत के खानों में से फ्रूट खिलाएगा। फिर फरमाया कि जब भी तुम किसी थर्स्टी बंदे को, प्यासे बंदे को पानी पिलाओगे तो अल्लाह ताला तुम्हें जो है वो सील्ड नेक्टर रहीकल मखतूम, आपको पता है ना कि ये कुरान की आयत से साबित है,
یہ سیرت کی کتاب کا بھی نام ہے رحیق المختوم، لیکن اصل میں یہ سیل نیکٹر کہتے ہیں اس ڈرنک کو. تو وہ ڈرنک اللہ رب العالمین تمہیں پلائے گا. پھر وہ تو حدیث سنی ہے آپ نے، ایک پروسٹیٹیوٹ کتے کو پانی پلایا، اس کو معاف کر دیا. اس سے ایک بڑا اہم پوائنٹ ثابت ہوتا ہے. دیکھیں میں اور آپ جو ماشاءاللہ یہ کہ ایسے کاموں میں نہیں انوالوڈ، اس طرح کے غلط کاموں میں، پروسٹیٹیوشن از اے بگ سن، میں اور آپ شاید کتے کو پانی پلائیں، ہماری بخشش شاید صرف اس پہ نہ ہو. ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارے لیے کام کرنا آسان ہے. اس سے ایک بات ثابت ہوتی ہے کہ جو جس فیلڈ میں ہے اور جتنے گناہوں میں پھنسا ہوا ہے، جب وہ نیکی کرے گا تو اس کا ثواب علیحدہ ہے، بجائے کہ اس کے جو ہر وقت ہی نیکیاں کرنے کی کوشش کر رہا ہے. یہ بڑا انکریجنگ پوائنٹ ہے اگر آپ اس پہ سوچیں. جو عادت آپ کے لیے چھوڑنا مشکل ہے، ٹھیک ہے، اسی کو چھوڑنے سے کیا پتہ آپ کی بخشش ہو جائے، کیونکہ آپ کے لیے وہ مشکل ہے. آج کے دور میں دیکھیں کتنی غلط عادتیں، ایڈکشنز ہیں، تنہائی کی کچھ عادتیں ہیں، رائٹ. وہ مشکل ہے نوجوانوں کے لیے جس دور میں ہم رہ رہے ہیں. کئی نوجوان ہم سے سوال پوچھتے ہیں. امیجن کہ آپ وہ ریزسٹ کر جائیں، تو مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ وہ حرکت آپ کی، وہ ایکٹ جو ہے آپ کا انشاءاللہ آپ کے لیے ہو سکتا ہے بالکل جیسے اس پروسٹیٹیوٹ کو اللہ نے صرف اس بات پہ معاف کر دیا، ہو سکتا ہے یہ بھی ہمارے لیے ایک وہ بن جائے. تو یہ سوچنے کی بات ہے. ٹھیک ہے، تو پھر ون آف دی ارلیسٹ ٹیچنگز میں یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دا بلیورز ان دیئر میوچل لو آر لائک ون ہیومن باڈی. بڑی کامن حدیث ہے، بچپن سے سنتے آ رہے ہیں، لیکن کتنی ریلیونٹ ہے آج کے دور میں. امت کا کنسیپٹ بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے، امت کے لیول پہ سوچنا، گلوبل سوچنا، صرف ایک لوکیلٹی کا نہ سوچنا. تو جس طرح کے آنکھ جو ہے اس میں پین ہوتی ہے تو تمام کی تمام باڈی اس پین کو فیل کرتی ہے، یہ مثال ہے اللہ کے نبی کی. اسی طرح جب سر دکھتا ہے تو تمام کی تمام باڈی اس کے کانسیکوینسز کو بیئر کرتی ہے، طبیعت ہی خراب ہو جاتی ہے. تو یہ بڑی ایمپتھی پر بیسڈ ایک حدیث ہے. ایمپتھی از اے ویری ویری امپورٹنٹ انگریڈینٹ ایموشنل انٹیلیجنس کا. ایمپتھی ہوتا ہے احساس کرنا، رحم دلی دکھانا، ٹھیک ہے، کسی کا سوچنا. تو اکثر ایسے ہوتا ہے نا کہ اسپیشلی میرڈ کپلز میں بہت زیادہ ہمارے پاس کاؤنسلنگ کیسز آتے ہیں کہ آپس میں وہ خیال نہیں کر رہے ایک دوسرے کا، احساس نہیں کر رہے ہیں. یعنی اگلا بتا رہا ہے کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میرے سر میں درد ہے، لیکن وہ اس طرح سے احساس ہی نہیں کر رہے ہیں. تو ایک دوسرے کا احساس کرنا یہ بہت ضروری ہے. لیکن آن اے گلوبل لیول، امہ لیول پہ سوچا جائے تو دیکھیں آپ کی دعاؤں میں باقی مسلمان ضرور شامل ہونے چاہیے. ٹھیک ہے، دعائیں صرف پرسنل نہ کریں. تھوڑا سا سوچیں اس پہ بیٹھ کے کہ کیا میری دعائیں صرف پرسنل تو نہیں ہے کہ اللہ یہ دے دے، یہ ہو جائے، وہ ہو جائے، میری ڈپریشن دور ہو جائے، یہ مل جائے، وہ مل جائے. آپ یقین کریں کہ سب سے کوئکسٹ وے اپنی دعا قبول کروانے کا وہ ہے یہ کہ دوسرے کے بارے میں کریں. جس پرابلم سے آپ گزرے نا، اس پرابلم کے لوگ ڈھونڈیں اور ان کے لیے دعا کریں. اس کی وجہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم اپنے بھائی کی غیر موجودگی میں اس کے لیے دعا کرتے ہو تو فرشتے آمین کہتے ہیں اور تمہارے حق میں بھی دعا کرتے ہیں. تو دیکھیں نا، آپ جب کسی کے بارے میں دعا کریں گے فرشتے آپ کے بارے میں دعاؤں کرنے میں لگ جائیں گے. تو یہ بڑا سمارٹ طریقہ ہے. تو دوسروں کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں. جو بھی جہاں جہاں مظالم ہو رہے ہیں مسلمانوں پہ، اس پہ ذرا نظر بھی رکھا کریں اور ان کے لیے دعا کیا کریں. یقین کریں آپ کی تھنکنگ ہی چینج ہو جائے گی، آپ کی تھنکنگ گلوبل بن جائے گی اور آپ دیکھیں گے اپنے اندر بہت سی چینجز. ٹھیک ہے.